बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 4 अक्टूबर 2025 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। आज शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। गर्मी और लू से कैसे महफूज रहें, सऊदी वज़ारत सेहत की आगाही मुहिम। सऊदी वज़ारत सेहत ने सऊदी अरब में गर्मी की जो लहर के हवाले से लू लगने से बचाने और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा दिया है और उनका कहना है कि बराह रास्त धूप की तफ़श से महफूज रहें और घर से बाहर निकलते वक्त सर पर टोपी या छतरी का इस्तेमाल करें ताकि धूप की तपश से महफूज रहा जा सके। लू लगने के इम्कानात भी कम हो जाते हैं और मौसम गर्मा में पसीने के अखराज से जिस्म में पानी की कमी को पूरा करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मिकदार में पानी या सेहत अफजा मशरूबात का इस्तेमाल करें। ढीली और मुकम्मल बाजू वाले कपड़े पहने, गहरे रंग के कपड़ों से इज्तनाब करें क्योंकि ये गर्मी को जज़ब करके जिस्म को मज़ीद गर्म कर देते हैं। डायरेक्ट धूप में जाने से पहले मुनासिब म्यार का सन ब्लॉक इस्तेमाल करें ताकि धूप की शौं से महफूज रहा जा सके। हाइल में नायाब और इम्तियाजी खसूसियत के हामिल ऊँटों की नीलामी। अलकायद में हाइल के ऊँटों की नीलामी का आगाज़ हो गया जिसमें सऊदी अरब भर से शौकीन अफराद शिरकत कर रहे हैं। ऊँटों की नीलामी ये तकरीबन 10 दिन तक जारी रहेगी। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक इस नीलामी में नायाब और इम्तियाजी खसूसियात रखने वाले ऊँटों की नस्ल की नुमाइश होगी। ये रीजन में इस नौयत के बड़े बड़े इवेंट में से एक शुमार किया जाता है क्योंकि इसमें ऊँट रखने और पालने वालों की एक बड़ी तादाद वो शिरकत करती है। नुमाइश में मेराज, सकाफत और समाजी सरगर्मियों को पेश किया जाएगा। इवेंट को डिज़ाइन करते वक्त ये बात जहन में रखी गई है कि हर उम्र के लोग नुमाइश में आ सकें। ऊँटों की नीलामी का मकसद रीजन में मुआशी और विरसे से मुतल्लिक सरगर्मियों में तेज़ी लाना। यह नीलामी महारतों के तबादले, कारोबारी मुआहदे तय करने और ऊँटों के मालिकान और अफजाइश करने वालों के दरमियान राब्तों को मजबूत करने का एक बुनियादी प्लेटफॉर्म है। फीफा वर्ल्ड कप 2034 सऊदी एयरलाइन के जदीद तर्ज के 191 तैयारी खरीदने का फैसला। सऊदी अरब को वर्ल्ड कप 2034 की मेज़बानी मिल चुकी है और तमाम इदारों की जानब से तैयारियों के लिए मनसूबाबंदी जारी है। कौमी फ़ज़ाई कंपनी सऊदी एयरलाइन के बेड़े में 191 तैयारों का इजाफा करने का फैसला किया गया है और ये तैयारी एक माहदे के तहत महला वार वसूल किया जाए कि एयरलाइन के तर्जमान के मुताबिक फ़ज़ाई बेड़े में इजाफे का मकसद अंदरून मुमलिकत और बैरून मुमलिकत जो वर्ल्ड कप में शिरकत करने के लिए आने वालों को हर तरह की सहूलत देना है। तर्जमान का मज़ीद कहना था कि खरीदे जाने वाले तैयारे जदीद तर्ज के होंगे। इस वक्त तक एयरलाइन के पास 190 तैयारे हैं। साल 2034 में इनकी मजमूई तादाद 381 तक पहुँच जाएगी। सऊदी एयरलाइन के बेड़े में इजाफे का मकसद एक्सपो 2030 की मेज़बानी है। वर्ल्ड कप 2034 के मैचेस सऊदी अरब के 5 शहरों में मुनक्कद होंगे जिनमें रियाद, जद्दा, खुबर, न्यूम और अबहा शामिल है। इफ्तिताही और इख्तितामी तकरीबात रियाद में मुनक्कद होंगी। पाकिस्तानी और इंडियंस के लिए चीन का के वीज़ा अमरीकी H1B का मुतबादिल बन सकता है। अमेरिका का H1B वीज़ा इस मुल्क में दाखिले के लिए दुनिया भर के हुनरमंद जो स्किल्ड लोग हैं उनके लिए पुरकशिश समझा जाता रहा है। ख़ासतौर पर इंडिया की IT सनत और तरक्की पजीर ममालिक के इंजीनियर, साइंटिस्ट और एक्सपर्ट कई दहाइयों से इसी वीज़े के ज़रिए अमेरिकन मार्केट में दाखिल होते रहे हैं। लेकिन हालिया दिनों में अमेरिकन जो सदर है उसके फैसले ने इसको काफ़ी ज़्यादा पेचीदा बना दिया है जिस पर फ़ी एप्लीकेशन $1 लाख की फ़ीस लाजमी करार दी गई है और ये फैसला 19 सितंबर को सामने आया था जब अमेरिकन इमिग्रेशन सर्विस ने एक नई फ़ीस पॉलिसी जारी की थी। वजाहत में कहा गया इस भारी रकम का मकसद वीज़े के गलत इस्तेमाल को रोकना और मुकामी लेबर मार्केट का तहफ़्फ़ुज़ है। यानी अमरीकी हुकूमत ये तासुर देना चाहती है कि वो कम सैलरी पर बाहर से आने वाले हुनरमंदों के सैलाब को रोकना चाहती है और सिर्फ उन प्रोफेशनल्स को मौका देना चाहती है जो वाकई आला दर्जे की महारत रखते हों और अमेरिकन कंपनीज़ के लिए इंतहाई ज़रूरी हों। सन 2023 के सरकारी आज़ादोशुमार के मुताबिक अमेरिका ने सबसे ज़्यादा H1B वीज़े इंडियन शहरियों को दिए जो मजमूई तादाद का 72% थे। उसके बाद चीन 12% के साथ दूसरे नंबर पर रहा। पाकिस्तान भी उस लिस्ट में शामिल रहा और 7वीं पोजीशन पर आया। उस साल पाकिस्तान के तकरीबन 25,000 शहरी H1B वीज़े के ज़रिए अमेरिका में काम करने के अहल करार पाए हैं। अब $1 लाख की फ़ीस ने इसको सूरत हाल को तब्दील कर दिया है और इसका डायरेक्ट असर इंडियन IT इंडस्ट्री पर भी पड़ा है।
چین جو ہے اس کے متبادل کے طور پر سامنے آ رہا ہے۔ H1B جو ہے کے ویزا جو ہے اس کا بالکل ایک نیا پروگرام جو ہے متعارف کروایا ہے، جسے کے ویزا کا نام دیا گیا ہے۔ یہ ویزا 1 اکتوبر سے شروع ہو چکا ہے۔ چین کی وزارت خارجہ اور سرکاری میڈیا کے مطابق اس ویزے کا مقصد نوجوان سائنسی اور تکنیکی جو اسکلڈ لوگ ہیں ان کو چین کی طرف اٹریکٹ کرنا ہے، تاکہ ملک کے معیشت اور تحقیقاتی عالمی اداروں اور عالمی ٹیلنٹ سے تقویت مل سکے۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے بیجنگ میں باضابطہ بریفنگ کے دوران بتایا کہ کے ویزا کے تحت وہ غیر ملکی شہری جو سائنس، ٹیکنالوجی، انجینئرنگ، میتھ کے میدان میں تعلیم یا ریسرچ کر رہے ہیں یا جنہوں نے کسی معتبر ملکی یا غیر ملکی ادارے سے ڈگری حاصل کی ہے، وہ درخواست دے سکتے ہیں۔ مزید یہ کہ ابتدائی مرحلے میں اس ویزے کے لیے کسی مقامی اسپانسر کی کفیل کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نوجوان سائنٹسٹ، انجینئر ڈائریکٹ درخواست دے سکتے ہیں اور وہاں تعلیم، تحقیق، بزنس یا دیگر سرگرمیوں میں حصہ لے سکتے ہیں۔ تو یہ ویزا چین کی اس طویل المدت حکمت عملی کا حصہ ہے جس کے ذریعے وہ دنیا بھر سے اسکلڈ لوگوں کو اپنی جانب جو ہے متوجہ کر رہا ہے۔ تاہم یہ بات بھی ہے کہ اس ویزے کی مکمل ڈیٹیل ابھی طرح سامنے نہیں آئی ہیں۔ یہ ویزا کتنی مدت کے لیے دیا جائے گا، اس سے مستقل رہائش یا نیشنلٹی کا راستہ نکل سکتا ہے یا نہیں، آنے والے چند دنوں میں اس کے ذریعے مزید تفصیلات جاری ہوں گی۔ تو جتنے بھی اسکلڈ لوگ ہیں وہ اگر جانا چاہتے ہیں تو وہ اس ویزے سے ضرور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ سعودی ولی عہد کی ہدایت پر ریاض کی سڑک سعودی مفتی اعظم کے نام سے منسوب کر دی گئی۔ ریاض کی ایک مرکزی سڑک کا نام سعودی عرب کے سابق مفتی اعظم شیخ عبدالعزیز آل شیخ سے منسوب کر دیا جائے گا، جو 23 ستمبر کو انتقال کر گئے تھے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق ولی عہد سعد محمد بن سلمان کی طرف سے ہدایت جاری کی گئی، جو شیخ عبدالعزیز کی علمی حیثیت اور سعودی عرب کی خدمات کا اعتراف ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مطالعے اور تعلیم کے لیے جو وقف کی ان کی زندگی ہے اس کا ایک بہت اہم کردار رہا ہے۔ سعودی عرب کے 17 ممالک کے ساتھ ہوائی نقل و حمل کے معاہدوں پر دستخط۔ سعودی عرب نے اقوام متحدہ کی بین الاقوامی سول ایویشن تنظیم کی 42ویں جنرل اسمبلی کے دوران 17 ممالک کے ساتھ کئی 2 طرفہ معاہدے اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے۔ کینیڈا کے شہر مونٹریال میں منعقدہ یہ تقریب 23 ستمبر کو شروع ہوئی اور 3 اکتوبر تک جاری رہی۔ یہ اقدام ہوابازی اور ٹرانسپورٹ کے شعبے میں سعودی عرب کی پوزیشن کو مستحکم کرنے کے لیے ایک اہم قدم ہے۔ لمبی دیر تک یا ٹائم تک جو ہے اسکرین دیکھنے سے جلد پر بڑھاپے کے آثار تیزی سے نمایاں ہوتے ہیں۔ کچھ روزمرہ کی عادات انجانے میں جلد پر بڑھاپے کے اثرات کو نمایاں کر دیتی ہیں۔ ان میں غیر صحت مند زاویے میں سونے کا انداز، لمبی مدت تک موبائل دیکھنا، میک اپ کو جلدی اتارنا ایسی عادات ہیں جو جلد کو نقصان پہنچاتی ہیں اور اسکن پر اس کے تیزی سے پڑنے والے اثرات بڑھاپے کے عمل کو تیز کر دیتے ہیں۔ وٹامن سی سے بھرپور سیرمز اور ٹونر والی سونے سے پہلے استعمال کی جانے والی کریم جلد پر انتہائی بڑھاپے کی علامات کو مؤثر طریقے سے روکنے کے لیے مفید ہے، لیکن اگر ان کا استعمال روزمرہ کی عادات کے ساتھ اور جلد پر لکیریں، جھریاں جلد ظاہر کرنے کا سبب بنتی ہیں تو ان کے زیادہ تر فوائد ضائع ہو جاتے ہیں۔ کچھ ایسی عادات جنہیں ہم مسلسل دہرائیں تو جلد پر اپنی نشانیاں چھوڑ دیتی ہیں، جیسے کہ لکیریں، جھریاں اور جلد کا ڈھیلا پن، اور یہ علامات کبھی کبھار جلد پر نمودار ہوتی ہیں اور ان کی جو ہے یہ جو جلد کے بڑھاپے کو تیز کر دیتی ہیں۔ اور پیٹ یا جو پہلو ہے اس کے بل سونا بھی جو ہے وہ آپ کو نقصان دے دیتا ہے۔ زیادہ دیر تک اسکرین پر نظر جمائے رکھنا اور گردن اور سینے کا اوپر کا حصہ جو ہے، اگر ہم عام طور پر چہرے کی دیکھ بھال تھوڑی تک محدود ہوتی ہے اور بہت سے لوگ اوپر کے حصے کو بھول جاتے ہیں۔ آنکھوں کے گرد جلد کی مضبوطی، یہ چند ایسے عوامل ہیں جو تمام چیزوں کی جو ہے اس کو بڑھاپے پر بڑھانے میں اثر انداز ہوتے ہیں۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ السلام علیکم۔ خالد ایئرپورٹ اور نیروبی کے جومو کے ناٹا انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے درمیان ہفتہ وار 3 ڈائریکٹ فلائٹس ہیں وہ چلانا شروع کی ہیں، جن سے کینیا کے دارالحکومت کو مشرقی افریقہ میں فلائنات کی ڈیسٹینیشنز میں شامل کیا گیا ہے، جس میں ایڈیس ابابا اور اینٹبی اور جبوتی بھی شامل ہے۔ نیروبی کے لیے افتتاحی پرواز 2 اکتوبر کو ریاض کے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے روانہ ہوئی ہے۔ ریاض سیزن 2025 کے لیے متعدد مقامی اور بین الاقوامی کمپنیوں کے ساتھ اسپانسرشپ کے معاہدوں پر دستخط۔ وی آر ریاض نے جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین کی سرپرستی میں ریاض سیزن 2025 کے لیے ایگریمنٹ پر دستخط کیا۔ جازان بارڈر گارڈز نے بغیر اجازت مچھلیاں پکڑنے پر 3 افراد کو گرفتار کر لیا۔
जदान में बॉर्डर गार्ड के साले गश्त ने एक यमनी बशिंदे और 2 सऊदी शहरियों को समुद्री इलाकों में जो है हिफाजती ज़वाबत की खिलाफ वर्जी करने पर गिरफ्तार कर लिया। वो बगैर इजाज़त के मछलियाँ पकड़ रहे थे। उनके से कब्ज़े से जो है जो पकड़ी गई मछलियाँ हैं वो भी जब्त करके उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई। बॉर्डर गार्ड ने हर एक से मुतालबा किया है कि वो आबी वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ से मुतल्लिक़ ज़वाबत और हदायत पर अमल करें। मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा, रियाद और मशरक़ी सूबों के इलाक़े में 911 पर कॉल करके और बाकी इलाक़ों में जो है 996 और 994 पर कॉल करके माहौलियात या जंगली हयात पर हमले की इत्तलात दें। सऊदी अरब के तमाम इलाकों की जो तमाम रिपोर्ट्स हैं उसको मुकम्मल राज़दारी के साथ पेश किया जाएगा और रिपोर्ट करने वाले पर किसी किस्म की ज़िम्मेदारी जो है वो आयद नहीं की जाएगी। ये तुम्हारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।